भारत ने हमला किया तो मुतनासिब से ज्यादा जवाब दिया जाएगा। भारत ने कशीदगी बढ़ाई तो पाकिस्तान भी फौजी कार्रवाई से गुरेज करेगा। वज़ीर दिफा ख़ारजा आसिफ का रूसी मीडिया को इंटरव्यू दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारत से खतरा मौजूद है। भारत ने ऐसे ही ड्रामा तो नहीं रचाया। भारत ने तहकीकात की पेशकश कबूल की तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फौज दहशतगर्दों के खिलाफ बंद बांध कर खड़ी है। वज़ीर-ए-आज़म और ईरानी सदर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख़्वाह है। पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का सबसे बड़ा शिकार रहा है। ईरान खित्ते में क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करना चाहे तो पाकिस्तान क़ायम कदम करेगा। पाकिस्तान अपने आबी हुकूक का हर कीमत पर दिफा करेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने के भारतीय फैसले को नाकाबिल कबूल करार दिया। ईरानी सदर ने खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने पहलगाम वाक़े के पस मंज़र भारत की इश्ताल अंगेज़ कार्रवाइयों पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ से आगाह किया। धमाके ने इंसानी जानों के ज़िया पर ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार। खित्ते में हालिया पेशरफ्त पर भी तबादला ख़याल। वज़ीर-ए-आज़म की पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात में ताउन की पेशकश। पानी रोकने की हर कोशिश का कौमी ताकत से जवाब देंगे। पानी हमारी लाइफलाइन है, इस पर कोई समझौता नहीं होगा। पाकिस्तान अपनी सलामती और खुद मुख्तारी का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज मुल्क की हिफाजत के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। किसी को गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहिए। मोहमजोई पर 2019 की तरह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का PMA काकोल में पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब। दो कौमी नज़रिया गोदी मीडिया का मज़ाक का खेज़ प्रोपेगेंडा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने दो कौमी नज़रिए की अहमियत उजागर की तो भारतीय मीडिया सटपटा गया। रिवायती वावेला शुरू कर दिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया रिवायती झूठे प्रोपेगेंडे से तारीख को मसक नहीं कर सकता। मुसलमानों की ज़िंदगी के तमाम पहलू हिंदुओं से मुख्तलिफ है। हमारा मज़हब, रस्म व रिवाज, रिवायात, सोच और अज़ान हिंदुओं से यकसर मुख्तलिफ हैं। दो कौमी नज़रिए की बुनियाद ये थी कि मुसलमान और हिंदू दो अलग कौमें हैं, एक नहीं। हमने पाकिस्तान के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी, हम इसका दिफा करना जानते हैं। पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। पहलगाम ड्रामा बेनकाब और हक़ाइक़ सामने लाना चाहते हैं। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं, अपनी सालमियत पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में रॉ मलाविस है। भारत ने पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी की मजम्मत नहीं की। पाकिस्तान कश्मीरियों की हिमायत से कभी पीछे नहीं हटेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। किसी भी मोहमजोई को सख्त तरीन जवाब दिया जाएगा। यकीन महकम है कि पाकिस्तान कायम दायम रहेगा। फैसला किया गया, कौमी वक़ार और इज्जत पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। भारत के लिए बेहतर होगा कोई पंगा ना ले। पहलगाम वाक़े के बाद 10 मिनट में FIR होना प्री प्लान नहीं तो क्या है। सिंध तास मुआहदा कोई मुअत्तल नहीं कर सकता। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का तकरीब से खिताब। उम्मीद है पाकिस्तान इस साल के आखिर तक पांडा बॉन्ड का इजरा कर देगा। चीन के डोमेस्टिक बॉन्ड मार्केट में पांडा बॉन्ड के इजरा में पेशरफ्त हुई। पाकिस्तान ने चीन से $1.4 अरब यानी 10 अरब युआन की दरख्वास्त की है। उम्मीद है IMF बोर्ड मई के शुरू में $1.3 अरब की मंजूरी देगा। $7 अरब कर्ज प्रोग्राम के पहले जायजे पर भी दस्तखत के लिए पुरुम्मीद है। पहले जायजे की मंजूरी की सूरत में पाकिस्तान को $1 अरब किस्त मिलेगी। भारत के साथ तनाव के इक़्तिसादी असरात साजगार नहीं होंगे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का गैर मुल्की खबर रसा इदारे को इंटरव्यू। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। फितनल खारिज के 15 दहशतगर्द जहां नवासिर शदीद फायरिंग के तबादले में लांस नाइक उस्मान मोहम्मद और सिपाही इमरान जामी शहादत नोश कर गए। कुर्क में फोर्सेस के ऑपरेशन में 8 खारिज मारे गए। शुमाली वज़ीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाई, 4 दहशतगर्द हलाक। गोमल जाम में 3 खारिज मारे गए। हलाक खारिज से असलहा और गोला बारूद भी बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। ISPR वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन जंगबंदी नहीं चाहते। गुज़श्ता चंद दिनों में यूक्रेन पर मिसाइल हमलों की कोई वजह नहीं थी।
اب روس سے پابندیوں کے ذریعے نمٹنا پڑے گا، امریکی صدر کی روس پر کڑی تنقید۔ ڈونلڈ ٹرمپ سے یوکرینی صدر کی ملاقات، زیلنسکی نے ٹرمپ سے بات چیت کو تعمیری قرار دیا۔ صدر زیلنسکی نے فرانسیسی صدر اور برطانوی وزیر اعظم سے بھی الگ الگ ملاقات کی۔ یوکرین روس کے ساتھ غیر مشروط جنگ بندی معاہدے کے لیے تیار ہے۔ یوکرینی صدر اور میرے درمیان جنگ بندی پر مثبت تبادلہ خیال ہوا۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کی میڈیا سے گفتگو۔ روس نے یوکرین کے زیر قبضہ اہم علاقہ کرسک مکمل آزاد کرا لیا۔ 1100 کلومیٹر کرسک ریجن پر یوکرینی فوج نے اگست 2024 کو قبضہ کیا تھا۔ کرسک آزاد کرانے میں شمالی کوریا کے فوج کے دستوں نے اہم کردار ادا کیا۔ محاذ جنگ پر ہلاک اور زخمی یوکرینی فوجیوں کی تعداد 76,000 ہے۔ روسی آرمی چیف کے صدر پیوٹن کو بریفنگ۔ ایران کے شہر بندر عباس کی پورٹ پر دھماکہ، 14 افراد جاں بحق، 750 سے زائد زخمی۔ دھماکے سے قریبی عمارتوں اور گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ دھماکہ آتش بیر مواد کے گودام میں غفلت برتنے سے ہوا۔ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ، ایران کو پورٹ دھماکے کی وجہ منظر عام پر لانے کا اعلان۔ شاہد جو بھی ہو، ہم ذمہ داروں کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے۔ پورٹ کے مرکزی نظام کو نقصان نہیں پہنچا۔ کسٹم آپریشنز جاری ہیں۔ ایرانی وزارت داخلہ سعودی عرب کی ایرانی پورٹ بندرگاہ پر دھماکے کی مذمت۔ انسانی جانوں کے ضیاع پر تشویش کا اظہار۔ مشکل گھڑی میں ایران اور ایرانی شہریوں کے ساتھ کھڑے ہیں سعودی وزارت خارجہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایئر پنجاب پروجیکٹ کی منظوری دے دی۔ لاہور سے راولپنڈی بلٹ ٹرین پروجیکٹ کی بھی اصولی منظوری۔ ایئر پنجاب کے لیے فوری طور پر 4 ایئر بس لیز پر لینے کا فیصلہ۔ ابتدائی طور پر ایئر پنجاب ڈومیسٹک پروازیں شروع کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس۔ پنجاب کے مزید 6 روٹس پر ہائی اسپیڈ ٹرین کے لیے پلان طرف بلٹ ٹرین پروجیکٹ کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے آپشن پر بھی غور۔ پہلے دریاؤں کا پانی بند کرنے کی دھمکی، پھر بغیر بتائے پانی چھوڑ دیا۔ مودی سرکار آبی جارحیت سے باز نہ آئی۔ بھارت نے گھبراہٹ میں دریائے جہلم میں پانی چھوڑ دیا۔ دریائے جہلم میں پانی کی سطح معمول سے 7 سے 8 فٹ بلند ہو گئی۔ 22,000 کیوسک سے زائد ریلا منگلا ڈیم کی جانب بڑھنے لگا۔ شہریوں کو دریا کے کناروں سے دور رہنے کا الرٹ جاری۔ منگلا ڈیم میں اس وقت 60,06,000 ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش بھارت کی جانب سے پانی چھوڑنے سے ثابت ہو گیا۔ مودی حکومت کی قول و فعل میں تضاد ہے۔ مودی حکومت کے پانی بند کرنے کے دعوے حقیقت سے کوسوں دور ہیں، ماہرین۔ بھارت کو پاکستان کے ساتھ کشیدگی مہنگی پڑنے لگی۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش کا تیسرا روز، بھارتی ایئر لائنز کو کروڑوں روپے کا نقصان۔ ایئر انڈیا، انڈیگو ایئر، اسپائس جیٹ اور ایئر انڈیا ایکسپریس مالی مشکلات کا شکار۔ 3 روز کے دوران 200 سے زائد بھارتی ایئر لائنز کی پروازیں متاثر۔ اضافی فیول، ایئرپورٹ پارکنگ چارجز، ہوٹل اخراجات میں بھی کروڑوں روپے کا اضافہ۔ بھارت میں فضائی کرایوں میں بڑا اضافہ متوقع۔ اپنی ایئر لائنز کو چھوڑ کر بھارتی شہری مڈل ایسٹ کی فضائی کمپنیوں کو ترجیح دینے لگے۔ بھارت میں زیر علاج کوئٹہ کے نوجوان آریان خان دوران علاج انتقال کر گئے۔ بھارتی حکومت کا بل کلیئر کرائے بغیر میت واپس کرنے سے انکار۔ آریان کی والدہ کو فوری واپس جانے کے لیے دھمکیاں دی گئیں۔ آریان کے والد سید جانداد شاہ کا دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بھارتی ڈاکٹرز نے آریان شاہ کا علاج نہ کرنے کے لیے بہانے بنائے۔ 20 مارچ کو پیسوں کے سلسلے میں واپس پاکستان آیا۔ پاکستان اور بھارت کے معاملات خراب ہونے کے بعد فیملی کو تنگ کیا جا رہا ہے۔ اسپتال انتظامیہ نے میت دینے سے انکار کر دیا۔ اہلیہ پر بھارتی انتظامیہ نے بہت زور دیا کہ وہ وہاں سے نکل جائیں۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ اسرائیلی حملوں میں مزید 40 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ پناہ گاہوں میں فلسطینی فیملیز بھی غیر محفوظ۔ اسرائیلی کا خان یونس میں عارضی پناہ گاہ کیمپ پر ڈرون حملہ، 12 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 51,500 تک پہنچ گئی۔